कौम लूत कौन थी और वो कौन सा अमल था जिस पर अल्लाह के हुक्म से जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने इनकी पूरी बस्ती को पलट कर रख दिया। यज़दान वॉइस के मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के बरगज़ीदा नबी थे। आपके वालिद का नाम हारान था जो तारिख़ आज़र के बेटे और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के सगे भाई थे। यानी हज़रत लूत अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के भतीजे थे और आप हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर सबसे पहले ईमान लाने वालों में भी शामिल हैं। नेज़ आप अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ही के ज़माने में अहले सुद्दूम की रहनुमाई के लिए नबूवत के मनसब पर फाइज हुए। वालिद हारान के इंतकाल के बाद हज़रत लूत अलैहिस्सलाम अपने चचा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ बाबुल में मुकीम रहे और फिर एक अरसे बाद सुद्दूम नामी शहर में आबाद हो गए। सुद्दूम के आस पास 5 नहायत खूबसूरत शहर आबाद थे जिनमें से हर एक की आबादी 1 लाख नफूस से ज्यादा ही थी। ये इलाके नहायत सरसब्द शादाब और कुदरत की फैयादी का हसीन शाहकार थे। बागात की कसरत थी तो लहलाते खेत यहाँ के बासियों की जरूरियात से कहीं ज्यादा थे और यही वजह थी कि करीब की बस्तियों के बासी भी अपनी माशी और ग़िज़ाई ज़रूरियात के लिए इन बस्तियों का रुख किया करते थे। मगर ये बात इन बस्ती वालों को बिल्कुल भी पसंद न थी। उनके ख्याल में उनकी बस्तियों में पैदा होने वाले फलों, अनाज और सब्जियों पर सिर्फ उन्हीं का हक है। उनकी शदीद ख्वाहिश थी कि दूसरी बस्तियों के लोग उनके इलाकों में ना आए, लेकिन ये उन्हें मना करने से भी डरते थे। नाज़रीन, जब कोई कौम अल्लाह की दी हुई नेमतों का शुक्र अदा करने के बजाय गरूर व तकब्बुर और आदत बद में मुब्तला हो जाए तो ऐसे लोगों के दिल दिमाग पर शैतान काबिज हो जाता है और फिर ये इब्लीस के नक्शे कदम पर चलने लगते हैं। एक दिन बस्ती के लोग बाहर से आने वालों को रोकने के तरीका कार पर गौर व बहस कर रहे थे कि इब्लीस एक बुजुर्ग की शक्ल में उनकी महफिल में आया और उसने कहा, अगर तुम इनसे पीछे छुड़ाना चाहते हो तो मेरे कहने पर अमल करो। अजनबी बुजुर्ग की ये बात सबने निहायत तवज्जो से सुनी और तरीका बताने पर इसरार किया। इब्लीस ने कहा कि कल बताऊंगा। दूसरे दिन वो एक खूबसूरत नौउमर लड़के के भेष में आया और उन्हें अपनी औरतों के बजाय मर्दों के साथ फेले बद करना सिखाया। इस तरह इब्लीस के कहने पर इस बदकारी को शुरू करने वाले यही मलोन लोग थे। इन्होंने शैतान के कहने पर एक ऐसा गुनाह इजाद किया जिसका औलाद आदम में इससे पहले किसी को ख्याल तक न आया था। यही वो वक्त था कि जब अल्लाह ताला ने हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को नबी बनाकर उस कौम की इस्लाह के लिए भेजा। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम उनको तौहीद की दावत देते और बेहुदा हरकत से मना फरमाते। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम अपनी कौम की आदत बद की वजह से बड़े फिक्रमंद रहते थे और दिन रात उन्हें नसीहत और तबलीग करते रहते, लेकिन कौम पर उसका कोई असर न हुआ, बल्कि वो मज़ीद ढिठाई और हठधर्मी के साथ फखरी अंदाज में ये काम करने लगी। इसके साथ ही वो हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के साथ भी सख्त रवैया रखते और उनकी बातों का मजाक उड़ाते। उन्हें हज़रत लूत अलैहिस्सलाम का समझाना बुरा लगता था, चनाचा उन्होंने साफ साफ कह दिया कि अगर तुम हमें इसी तरह बुरा कहते रहे और हमारे कामों में मुदाखलत करते रहे तो हम तुमको अपने शहर से निकाल देंगे। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम मायूस होने के बजाय कौम को राह रास्त पर लाने की जिद्दोजहद में मसरूफ रहे, लेकिन वहाँ तो कैफियत ये थी कि मर्द बढ़ता गया। यानी जितना हज़रत लूत अलैहिस्सलाम उन्हें अल्लाह ताला के अज़ाब से डराते वो उतना ही मजाक उड़ाते और फिर एक दिन उन्होंने खुद ही अज़ाब इलाही का मुतालबा कर दिया। अल्लाह ताला ने उन्हें अब तक दर्दनाक अज़ाब से महफूज रखा था और बदतरीन फाशी बदकारी के बावजूद उन्हें ढील दी जा रही थी, लेकिन अब उन्होंने खुद ही अज़ाब की फरमाइश कर दी और बोले, ए लूत, अगर तुम सच्चे हो तो हम पर अज़ाब ले आओ। कौम के इस मुतालबे के बाद हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को यकीन हो गया कि अल्लाह ताला ने इनके दिलों पर मोहर लगा दी है और ये अब राह रास्त पर आने वाले नहीं। लिहाजा उन्होंने निहायत बेबसी के आलम में अल्लाह अज़्ज़ा वजल के सामने हाथ फैला दिए और दुआ की, ए मेरे परवरदिगार, इन मुफस्सिर लोगों के मुकाबले में मेरी नुसरत फरमा। अल्लाह ताला ने अपने नबी की दुआ कबूल फरमाई और अपने खास फरिश्तों को दुनिया की तरफ रवाना कर दिया। ये फरिश्ते पहले हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास इंसानी शक्ल में तशरीफ लाए। जब वो फरिश्ते उनके पास आए तो सलाम किया। आप अलैहिस्सलाम ने भी जवाब में सलाम कहा। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने देखा कि ये तो अनजान लोग हैं, तो उन्होंने मेहमान नवाजी के तकाज़ों के पेश नज़र उन्हें इद्दत और एहतराम से बिठाया। फिर उनके लिए घर से एक भुना हुआ मोटा बछड़ा लाए और खाने के लिए उनके आगे रख दिया, लेकिन उन्होंने खाने को हाथ न लगाया, जिस पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उनसे इस्तफसार किया कि वो खाना क्यों नहीं खाते। इस मौके पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दिल में कुछ खौफ भी पैदा हुआ। फरिश्तों ने जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के चेहरे पर खौफ के आसार देखे तो कहा, आप हमसे खौफ ना खाइए,
ہم گنہگار قوم کی طرف بھیجے گئے ہیں تاکہ ان پر مٹی کے کنکر برسائیں جو تمہارے رب کی طرف سے ان حد سے گزر جانے والوں کے لیے نشان عبرت ہیں۔ یہ سن کر حضرت ابراہیم علیہ السلام فکر مند ہو گئے۔ دراصل حضرت ابراہیم علیہ السلام اس لیے فکر مند ہو گئے تھے کہ فرشتے جس بستی کی جانب جا رہے تھے وہاں آپ کے بھتیجے حضرت لوط بھی رہتے تھے۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرشتوں سے کہا کہ اس بستی میں تو حضرت لوط بھی رہتے ہیں۔ تو فرشتے کہنے لگے کہ جو لوگ یہاں رہتے ہیں ہمیں سب معلوم ہے، ہم حضرت لوط علیہ السلام کو اور ان کے گھر والوں کو بچا لیں گے سوائے ان کی بیوی کے، کیونکہ وہ بھی انہی بدکار لوگوں میں شامل ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ڈر اور خوف ختم ہو چکا تھا، لیکن انہیں علم تھا کہ اللہ کا عذاب قوموں کو نیست و نابود کر دیتا ہے، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نہایت رحم دل تھے۔ چنانچہ انہوں نے فرشتوں سے قوم لوط کے بارے میں پھر استفسار کیا۔ اس پر فرشتوں نے فرمایا، اے ابراہیم علیہ السلام، اس خیال کو چھوڑ دیجئے، آپ کے رب کا حکم ان تک پہنچا تھا لیکن وہ نہ مانے، اور اب ان لوگوں پر کبھی نہ ٹلنے والا عذاب آنے والا ہے۔ فرشتے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ملاقات کے بعد حضرت لوط علیہ السلام کی بستی پہنچے۔ وہ ایک نوجوان لڑکوں کی شکل میں اس بستی میں داخل ہوئے تو ان کی ملاقات حضرت لوط علیہ السلام کی صاحبزادی سے ہوئی جو نہر کے پاس پانی بھرنے پہنچی تھی۔ فرشتوں نے لڑکی سے پوچھا، ہم یہاں کہیں ٹھہر سکتے ہیں؟ لڑکی نے جواب دیا، آپ یہیں رکے رہیں، میں واپس آ کر بتاتی ہوں۔ در حقیقت لڑکی کو ڈر ہوا کہ اگر یہ قوم کے ہاتھ لگ گئے تو ان سے بدسلوکی ہو سکتی ہے۔ وہ اپنے والد حضرت لوط علیہ السلام کے پاس تشریف لے گئیں اور صورتحال سے آگاہ کیا کہ اے ابا جان، شہر کے باہر چند اجنبی نوعمر لڑکے ہیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ قوم ان کو پکڑ لے۔ یہ فرشتے حضرت جبرائیل علیہ السلام، حضرت میکائیل علیہ السلام اور حضرت اسرافیل علیہ السلام تھے جو نہایت حسین و جمیل نوعمر لڑکوں کی شکل میں تشریف لائے تھے۔ حضرت لوط علیہ السلام نے جب ان خوبصورت اور نوعمر لڑکوں کو دیکھا تو سخت گھبراہٹ اور پریشانی میں مبتلا ہو گئے۔ انہیں اپنی قوم سے خطرہ تھا کہ نہ جانے قوم ان کے ساتھ کیا سلوک کرے گی۔ حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی کافروں سے ملی ہوئی تھی، سو اس نے نوعمر لڑکوں کے گھر میں موجودگی کا راز فاش کر دیا۔ یہ سن کر بستی والے دوڑتے ہوئے حضرت لوط علیہ السلام کے گھر پہنچے۔ جب حضرت لوط علیہ السلام کی قوم ان کے گھر کی طرف دوڑتی ہوئی آئی تو حضرت لوط علیہ السلام نے گھر کے دروازے بند کر لیے اور ان نوجوانوں کو ایک کمرے میں چھپا دیا۔ بدکار لوگوں نے آپ علیہ السلام کے گھر کا گھیراؤ کیا ہوا تھا اور ان میں سے کچھ گھر کی دیوار پر بھی چڑھنے کی کوشش کر رہے تھے۔ حضرت لوط علیہ السلام اپنے مہمانوں کی عزت کے خیال سے بہت زیادہ گھبرائے ہوئے تھے، چنانچہ اس بے بسی کے عالم میں ان کے منہ سے نکلا، اے کاش مجھ میں تمہارے مقابلے کی طاقت ہوتی یا کسی مضبوط قلعے میں پناہ پکڑ سکتا۔ فرشتے یہ سب منظر دیکھ رہے تھے۔ قوم حضرت لوط علیہ السلام کے گھر کا دروازہ توڑنے پر بضد تھی۔ حضرت لوط علیہ السلام نے ان کو سمجھایا مگر وہ باز نہ آئے۔ آپ علیہ السلام کو دکھی دیکھ کر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کہا، آپ فکر نہ کریں، ہم فرشتے ہیں اور ان بدکاروں پر اللہ پاک کا عذاب لے کر اترے ہیں۔ آپ اپنے اہل و عیال اور مومنین کو ساتھ لے کر صبح ہونے سے پہلے اس بستی سے نکل جائیں اور کوئی شخص پیچھے مڑ کر نہ دیکھے ورنہ وہ بھی عذاب میں گرفتار ہو جائے گا۔ چنانچہ حضرت لوط علیہ السلام نے ایسا ہی کیا۔ چنانچہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے گھر سے باہر نکل کر اپنے پر کا ایک کونا انہیں مارا جس سے ان سب کی آنکھوں کے ڈھیلے باہر نکل آئے۔ ابھی صبح کا آغاز ہوا ہی تھا کہ اللہ کے حکم سے حضرت جبرائیل علیہ السلام نے بستی کو اپنے پر سے اکھیڑا اور پھر اپنے بازو پر رکھ کر آسمان پر چڑھ گئے، حتیٰ کہ آسمان والوں نے اس بستی والوں کی چیخنے کی آوازیں سنی، پھر اس بستی کو زمین پر دے مارا، جس کے بعد ان پر پتھروں کی بارش ہوئی۔ ہر پتھر پر مرنے والے کا نام لکھا ہوا تھا۔ جب یہ شہر الٹ پلٹ ہو رہا تھا، حضرت لوط علیہ السلام کی ایک بیوی وائلہ جو منافقہ تھی، قوم کے بدکاروں سے محبت رکھتی تھی، اس نے پیچھے مڑ کر دیکھا اور کہا، ہائے رے میری قوم، تو اس پر اللہ پاک کے عذاب کا پتھر گرا اور وہ بھی وہیں ہلاک ہو گئی۔ صبح سویرے شروع ہونے والا یہ عذاب اشراق تک پوری بستی کو نیست و نابود کر چکا تھا۔ اگر کوئی شخص بستی سے باہر تھا تو اسے وہ پتھر اسی جگہ جا لگا جہاں وہ تھا اور پوری قوم نیست و نابود ہو گئی۔ اور قوم لوط کی ان خوبصورت بستیوں کو اللہ تعالیٰ نے ایک انتہائی بدبودار اور سیاہ جھیل میں تبدیل کر دیا جس کے پانی سے رہتی دنیا تک کوئی فائدہ نہیں اٹھایا جا سکتا۔ مزید اسلامی اور معلوماتی ویڈیوز کے لیے یزدان وائس کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک کر دیں، اور آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں کر سکتے ہیں۔